Assalamu alaikum. My name is Muhammad Abbas from district Lahore. I completed my graduation in 2019 from UIT Lahore, and currently I am serving as a sub inspector in Punjab Police. सो मैं आपको एक गाइडलाइन प्रोवाइड करूँगा कि किस तरह इसका एक प्रोसीजर होता है सब इंस्पेक्टर की सिलेक्शन के लिए। तो सबसे पहले इसकी एडवर्टाइजमेंट जो आती है, तो क्लोजिंग डेट से पहले पहले अप्लाई करने से पहले आपको इसका मेडिकल सर्टिफिकेट, फिटनेस सर्टिफिकेट भी उसको बोलते हैं, जो कि जनरल हॉस्पिटल या सर्विसेज हॉस्पिटल से बनता है। तो उसमें आपकी हाइट की स्पेसिफिकेशंस बताई गई हैं। हाइट मेजरमेंट होती है, उसके बाद चेस्ट मेजरमेंट है, और आई साइट भी आपकी चेक होती है। उसके बाद अप्लाई करने के बाद सिलेबस भी, क्योंकि एडवर्टाइजमेंट में ही बताया जाता है, तो एडवर्टाइजमेंट में जो सिलेबस बताया गया था ये हर साल डिफरेंट होता है। पीपीएससी और जो पुलिस डिपार्टमेंट है, ये मिलके उसका जो है वो सिलेबस बताते हैं। तो सिलेबस जो 2020 का था, जिसमें मैंने जिसमें मेरी सिलेक्शन हुई है 2020 में, तो उसके सिलेबस में 20% जनरल नॉलेज था, 40% इंग्लिश और 40% कंप्यूटर था। तो बेसिकली मैंने जो चीज़ें तैयार की थी वो ज़्यादातर पास्ट पेपर से, और उसके बाद पाक एमसीक्यू से, और सबसे जो मेन, क्योंकि मैं दूसरे टेस्ट की भी साथ में ही तैयारी कर रहा था, खाली सब इंस्पेक्टर के लिए नहीं तैयारी कर रहा था मैं। तो जो बाकी तैयारी थी वो मैंने इकरा बिलाल एजुकेशन सिस्टम वहाँ से तैयारी की थी। तो रिटर्न क्लियर करने के बाद उसके बाद साइकोलॉजिकल असेसमेंट होती है। हमारी दफ़ा नहीं थी हुई, लेकिन वैसे हर साल होती है साइकोलॉजिकल असेसमेंट। उसमें कोई पास या फेल नहीं होता, सिर्फ आपके साइकोलॉजिकल असेसमेंट ही होती है। रिटर्न का क्लियर करने के बाद उसके बाद बारी आ जाती है आपके इंटरव्यू की। तो इंटरव्यू बेसिकली मेन जो है वो एक चीज़ होती है, वही डिसाइड करती है आपका आगे कि आपकी सिलेक्शन होगी या आपकी सिलेक्शन नहीं होगी, क्योंकि इंटरव्यू जो है वो बड़ा वाइटल रोल प्ले कर रहा होता है। तो मैं अपना जो है वो इंटरव्यू का एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूँगा। जैसे ही मैं रूम में एंटर हुआ हूँ, तो 3 लोग बैठे हुए थे। उनका जो हेड कर रहा था वो पीपीएससी के जो मेंबर थे, अब्दुल जब्बार शहीन साहब, वो बैठे हुए थे। और उनके साथ जो थी एक एसपी अमारातर मैम, वो बैठी हुई थी, और एक कोई जज साहब बैठे हुए थे। अब्दुल जब्बार शहीन साहब ने इंट्रो किया है मेरा। इंट्रो करने के बाद उन्होंने जो है वो मेरी डिग्री से रिलेटेड पूछा है कि कौन सी डिग्री है आपकी। मैंने बताया कि मेरी जो डिग्री है वो ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग की डिग्री है, यूईटी लाहौर मेन कैंपस से। तो क्योंकि ये इतनी ज़्यादा फेमिलियर डिग्री नहीं है, तो उन्होंने जो है वो इस डिग्री के मतलब पूछा कि ये डिग्री असल में है क्या। तो वो मैंने उनको डिग्री अपनी डिफ़ाइन की। उसके बाद उन्होंने आगे मुझे फॉरवर्ड कर दिया एसपी मैम अमारातर के तरफ। उन्होंने मेरे से पुलिस से रिलेटेड कुछ चीज़ें पूछी हैं कि आप पुलिस में क्यों आना चाहते हो। उसके बाद उन्होंने पूछा है कि जी एसपीयू के बारे में पूछा है, इंटेलिजेंस ब्यूरो के बारे में पूछा है। फिर क्वेश्चन था कि अपनी क्वालिटीज़ बताएं कि आप जो है वो आप एक पुलिस ऑफिसर की जो एक अच्छी क्वालिटीज़ होती हैं वो बताएं। तो इस तरह ये बिल्कुल बेसिक बेसिक से क्वेश्चंस थे जो कि मैं तैयार करके गया हुआ था, तो वो मैंने उन्हें बता दिए। उसके बाद जो हैं वो 2 रिटायर्ड जज साहब बैठे हुए थे। उन्होंने सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चन पूछे, क्योंकि जब मैम अमारा अतर ने मेरे से पूछा कि क्वालिटीज़ बताएं, तो मैंने उन्हें पूछा था कि ये डिसीजन मेकर होना चाहिए, कि पुलिस ऑफिसर जो है वो डिसीजन मेकर होना चाहिए। तो इसी चीज़ को लेकर जो है वो दूसरे मेंबर ने मेरे से सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चन पूछ लिया है कि ये एक सिनेरियो बेस में डिसीजन ले पाता है कि नहीं ले पाता। उन्होंने मेरे से पूछा कि जी आपने एक बंदा पकड़ा है, तो आपका सीनियर उसे क्या है कि बोलता है कि इसको छोड़ दो, तो आप उसको छोड़ दोगे कि नहीं छोड़ोगे। तो ये बड़ा ट्रिकी क्वेश्चन होता है। तो इसमें क्या है कि आपने डायरेक्ट जो है वो उसको आंसर हाँ या ना में आंसर नहीं करना होता। तो मैंने जैसे कि उन्हें कहा कि सर मैं उनसे डिस्कस करूँगा अपने सीनियर से, फिर उसके बाद कोई डिसीजन लूँगा।
تو انہوں نے بولا کہ ٹائم نہیں ہے آپ کے پاس، آپ نے صرف جو ہے ان کی کال آئی ہے کہ اس کو چھوڑ دو تو کیا کرو گے؟ میں نے سر، تو میں نے آگے پھر بھی ان کو نہیں بولا کہ ہاں یا نہ، میں نے انہیں بولا کہ سر میں نا انہیں کال پہ بات کرتا ہوں، کال پہ پوچھ لیتا ہوں کہ سر ڈسکس کر لیتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ ابھی بالکل بھی ٹائم نہیں ہے، آپ بس جلدی سے بتاؤ ہاں یا نہ میں۔ تو میں ابھی آگے بولنے ہی کچھ لگا ہوں تو مجھے کہتے ہاں یا نہ، مطلب آنسر بتاؤ ہاں میں یا نہ میں۔ تو میں نے بتا دیا کہ جی سر میں اسے چھوڑ دوں گا۔ اس کے بعد اسی طرح انہوں نے ایک اور سینیریو بیسڈ کوشچن پوچھا تو وہ بھی میں نے انہیں آنسر کر دیا۔ اس کے بعد پھر واپس عبدالجبار شہین صاحب کی طرف آئے ہیں، تو وہ مجھے کہتے کہ یار آپ کی ڈگری مطلب کہ انجینئرنگ کی ڈگری ہے، یو ای ٹی لاہور سے آپ نے کی ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ کے میٹرک ایف ایس سی اور گریجویشن میں پرسنٹیج بھی اچھی ہے مارکس کی، تو آپ سی ایس ایس یا پی ایم ایس کی طرف گئے کیوں نہیں گئے؟ تو پھر میں نے انہیں بتایا کہ میں ابھی تک کیوں نہیں گیا، میں آگے کوشش کر رہا ہوں اس کے لیے بھی۔ تو کہتے اگر ادھر ہو جائے آپ کا تو کیا کرو گے؟ میں نے کہا پھر انشاءاللہ ادھر موو کروں گا، کیونکہ بیٹر اپرچونیٹیز کی طرف جو ہے وہ انسان کو موو ہونا چاہیے۔ اس کے بعد پھر انہوں نے کہا اچھا جی آپ کی ڈگری ٹرانسپورٹیشن کی ہے تو پھر ٹرانسپورٹیشن کے بارے میں کچھ پوچھا جائے۔ تو انہوں نے پھر میری ڈگری سے ریلیٹڈ کافی کوشچنز پوچھے۔ میری ڈگری سے ریلیٹڈ ڈائریکٹلی تو ریلیٹ نہیں کرتے وہ کوشچنز، لیکن انڈائریکٹلی جو ہے وہ کوشچن میری ڈگری سے ریلیٹ کرتے ہیں۔ جیسے کہ انہوں نے میرے سے پوچھا کہ جی M1 M2 M3 M4 M5 M6 اور M7 جو موٹر ویز ہیں ہماری، ان ساروں کی لینتھ انہوں نے پوچھی میرے سے کتنی ہے، اور اس کے بعد جو ہے انہوں نے یہ بھی پوچھا کہ یہ کہاں سے سٹارٹ ہوتی ہے اور کہاں پہ اینڈ ہوتی ہے، اور اس کے بعد انہوں نے ایک موٹر وے پوچھی M11 میرے سے، جو کہ میں کنفیوز تھا اس کے بارے میں، تو پھر بعد میں انہوں نے میری کریکشن کروا دی خود ہی۔ تو اس کے اوپر کیا ہے کہ میں نے ان کا تھینک یو کیا کہ سر تھینک یو، آپ نے جو ہے وہ میری کریکشن کروا دی۔ اور اس کے بعد انہوں نے میرے سے جی ٹی روڈ کے بارے میں پوچھا، پھر انہوں نے ہائی ویز کے بارے میں میرے سے پوچھا، کیونکہ میں مین ملتان روڈ کے اوپر رہتا ہوں تو پھر اس کے اوپر بھی کوشچن میرے سے کیے گئے، لائک کہ جی مین ملتان روڈ کو جو ہے وہ ہم لوگ اس کا اصل نام کیا ہے؟ تو میں نے بتایا کہ N5 ہے، نیشنل ہائی وے 5 ہے۔ تو یہ بھی انہوں نے پوچھا کہاں سے شروع ہوتا ہے کہاں پہ ختم ہوتا ہے، اس کی بھی لینتھ پوچھی انہوں نے، جو کہ میں جو تیار کر کے گیا ہوا تھا وہ بھی مطلب ان کو میں نے آنسر کیا ہے۔ اور اس کے بعد جی ٹی روڈ کے بارے میں انہوں نے میرے سے پوچھا ہے، اس کے بعد کراکرم ہائی وے کے بارے میں پوچھا ہے، اور پھر میرے سے کوشچن تھا کہ کراکرم ہائی وے کو ہم 8th وانڈر آف ورلڈ کیوں بولا جاتا ہے؟ تو اس کا میں نے آنسر کیا، لیکن ان کو یہ آنسر کچھ خاص پسند نہ آیا۔ میں نے انہیں یہی بتایا کہ اس کا جو ٹیرن ہے، اس کا جو ایریا ہے وہ بڑا رف ہے، تو موٹر وے کے لیے اسی لیے جو ہے وہ بڑی مشکل ہوئی ہے اس کو بنانے کے لیے، تو اس کو 8th ونڈر آف ورلڈ بولا جاتا ہے۔ تو کہتے وہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ اتنی یہ زیادہ اونچائی کے اوپر جو ہے وہ بنائی گئی ہے موٹر وے، اس وجہ سے جو ہے وہ اس کو 8th ونڈر آف ورلڈ بولا جاتا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے میرا تھینک یو کیا کہ ٹھیک ہے آپ جا سکتے ہیں، اور میں نے بھی ان کو تھینک یو کہہ کے اللہ حافظ بول کر میں بھی واپس آ گیا۔